वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, बुर्ज सौर टॉरियंस वालों, अगर आप काफ़ी अरसे से ये महसूस कर रहे हैं कि मेहनत तो बहुत कर रहे हैं लेकिन इसके मुताबिक फ़ायदा नहीं मिल रहा, अगर कभी पैसा आता है मगर टिक नहीं पाता, अगर घर, जायदाद, मुलाजमत, कारोबार या ख़ानदानी मामलात में कुछ अहम फ़ैसले आपके सामने खड़े हैं, तो 30 जुलाई से 28 अगस्त साल 2026 तक का ये दौर आपके लिए गैर मामूली अहम साबित हो सकता है। इस अरसे में चंद अहम सियारवी तब्दीलियाँ और मखसूस तरीक़े आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों पर असर डालेंगे। इस वीडियो में हम एक एक सियारे की पोजीशन, इसके असरात, अहम तारीख़ों और इन तमाम मामलात पर तफसील से बात करेंगे जो आपकी माली हालत, मुलाजमत, कारोबार, ख़ानदान, सेहत, जायदाद, औलाद और ज़ाती ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखते हैं। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि मुमकिन है इसमें कोई ऐसी बात हो जो आने वाले दिनों में आपके लिए एक अहम रहनुमाई साबित हो। बुर्ज सौर एक साबित मिजाज ज़मीनी बुर्ज है, इसलिए आपकी शख्सियत में इस्तेहकाम, बर्दाश्त, मुस्तकिल मिजाजी और अमली सोच नुमायाँ होती है। आप जल्दबाजी की बजाय सोच समझ कर फ़ैसले करना पसंद करते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात यही मुस्तकिल मिजाजी ज़िद में भी बदल जाती है और यही चीज़ें बाज़ अच्छे मौक़ों को ज़ाया कर देती हैं। इस महीने का सबसे बड़ा पैगाम यही है कि दौलत कमाना अहम ज़रूर है, मगर इससे भी ज़्यादा अहम इसे संभालना है। अगर फ़ायदा हासिल हो तो इसे फ़ुज़ूल अखराजात की नज़र ना होने दें, क्योंकि आने वाले चंद हफ़्ते आपको माली नज़्म व ज़ब्त का सबक भी देंगे और माली मौक़े भी फ़राहम करेंगे। 30 जुलाई से 28 अगस्त साल 2026 तक का ये पूरा अरसा कई अहम सियारवी तब्दीलियों के बाइस ख़ास अहमियत रखता है। यही वजह है कि इस दौरान लिए गए फ़ैसले आइंदा कई महीनों तक असर डाल सकते हैं। अगर आप मुलाजमत तब्दील करने का सोच रहे हैं, कारोबार में सरमाया लगाना चाहते हैं, जायदाद ख़रीदने या फ़रोख्त करने का इरादा रखते हैं या किसी नए माली मंसूबे पर काम कर रहे हैं, तो हर कदम सोच समझ कर उठाना होगा। अब सबसे पहले बात करते हैं सूरज की, सन की, क्योंकि इस महीने सूरज की पोजीशन आपकी मेहनत, राब्तों, छोटे सफ़रों, ख़ानदानी ज़िम्मेदारियों और किस्मत के दरवाज़ों पर नुमायाँ असर डाल रही है। आने वाले दिनों में आपकी मसरूफ़ियात पहले से ज़्यादा बढ़ सकती हैं। किसी के लिए सरकारी मामलात अहम होंगे, किसी के लिए बैंक या दस्तावेज़ात, किसी के लिए जायदाद से मुतल्लिक़ कागज़ात, जबकि कुछ अफराद को घर के मामलात में ज़्यादा वक्त देना पड़ सकता है। इब्तदा में सब कुछ थका देने वाला महसूस होगा, लेकिन यही कोशिशें आगे चलकर बेहतर नताइज की बुनियाद बन सकती हैं। ख़ास तौर पर अगर काफ़ी अरसे से कोई प्रॉपर्टी रुकी हुई है, रजिस्ट्री का मामला लटका हुआ है, गाड़ी ख़रीदने या फ़रोख्त करने की प्लानिंग है, या घर से मुतल्लिक़ कोई अहम फ़ैसला करना चाहते हैं, तो इस महीने में इन मामलात में पेशरफ़्त के इम्कानात पहले से ज़्यादा मज़बूत दिखाई देते हैं। 17 अगस्त के बाद सूरत हाल में मज़ीद बेहतरी आने के आसार हैं। इस तारीख़ के बाद वो काम जो पहले सुस्त रवि का शिकार थे, दोबारा रफ्तार पकड़ सकते हैं। ख़ानदान के माहौल में बेहतरी, वालिदैन के साथ ताल्लुकात में मजबूती, घर के मामलात में आसानी और रहायशी मनसूबों में मस्बत पेशरफ्त मुमकिन है। अगर आप अपना घर बनाने, ख़रीदने या किसी पुरानी जायदाद के मसले को हल करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये वक्त निस्बतन साजगार साबित हो सकता है। मुलाजमत करने वाले अफराद के लिए भी यह महीना ज़िम्मेदारियों में इजाफ़े का इशारा देता है। शुरू में काम का दबाव ज़्यादा महसूस होगा, लेकिन ये दबाव आगे चलकर आपकी तरक्की या बेहतर पहचान का सबब बन सकता है। अगर आप कारोबार से वाबस्ता हैं तो नए राब्ते बन सकते हैं, पुराने गाहक वापस आ सकते हैं या किसी नए मुआहदे के इम्कानात पैदा हो सकते हैं। अब बात करते हैं मरीख़ की, क्योंकि 2 अगस्त तक मरीख़ आप ही के बुर्ज में मौजूद रहेगा और इसके बाद दूसरे घर में मुंतकिल हो जाएगा। यही तब्दीली इस महीने की अहम तब्दीलियों में से एक है। जब मरीख़ आपके बुर्ज में होते हैं तो इंसान के अंदर एतमाद, हिम्मत और काम करने की रफ्तार बढ़ जाती है, लेकिन इसके साथ ही जल्दबाजी और गुस्से का इम्कान भी बढ़ जाता है। इसलिए 2 अगस्त साल 2026 तक किसी भी अहम फ़ैसले में जज्बात की बजाय अकल से काम लेना ज़रूरी होगा। 2 अगस्त साल 2026 के बाद मरीख़ दूसरे घर में दाखिल होगा, जहां इनका बराह रास्त असर दौलत, बचत, ख़ानदान और गुफ्तगू पर पड़ेगा। इस दौरान पैसे की आमद के इम्कानात भी मौजूद हैं, लेकिन अखराजात भी बढ़ सकते हैं। यही वजह है कि अगर आपने बजट के बगैर खर्च किया तो जितना आएगा इतना ही निकल भी सकता है। इस महीने का असूल ये भी होना चाहिए कि आमदनी बढ़ाने के साथ साथ बचत को भी तरजीह दी जाएगी। गुफ्तगू के मामले में भी ख़ास एहतियात की ज़रूरत होगी। गुस्से में कही गई एक बात ख़ानदानी ताल्लुकात या कारोबारी मामलात को मुतासिर कर सकती है। अगर आप शराकत दारी में कारोबार करते हैं तो हर माली फ़ैसला बाहमी मशवरे से करें। कर्ज लेना या देना, बग़ैर तहकीक सरमायाकारी करना या दूसरों को देखकर पैसा लगाना मुनासिब नहीं होगा। कारोबार में मजमूई तौर पर बेहतरी के आसार मौजूद हैं, लेकिन फ़ायदा इसी शख्स को होगा जो अपने अखराजात पर काबू रखेगा।
ملازمت کرنے والوں کو بھی نئے مواقع مل سکتے ہیں، مگر ان کے ساتھ اضافی ذمہ داریاں بھی آئیں گی۔ اگر آپ مستقل مزاجی کے ساتھ کام کرتے رہے تو یہی مہینہ آئندہ کامیابیوں کی بنیاد بن سکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں عطارد کی، کیونکہ اس مہینے برج ثور والوں کے لیے سب سے اہم سیاروں میں کسی کا نام لیا جائے تو وہ ہے عطارد۔ عطارد آپ کے لیے صرف دولت ہی نہیں بلکہ منصوبہ بندی، سمجھداری، تعلیم، اولاد، فیصلوں، کاروباری حساب کتاب اور اہم دستاویزات کی نمائندگی کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اگست کے دوران اگر آپ نے اپنی عقل، تجربے اور منصوبہ بندی کو صحیح انداز میں استعمال کیا تو فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، جس کا آپ کافی عرصے سے انتظار کر رہے تھے۔ اس عرصے میں بہت سے ٹورین کو بینک بیلنس، ٹیکس انوائس، ادائیگیوں، معاہدوں، پراپرٹی کے کاغذات یا کسی قانونی دستاویزات سے واسطہ پڑ سکتا ہے۔ یہاں سب سے اہم بات یہی ہوگی کہ کسی بھی کاغذ پر دستخط کرنے سے پہلے اسے مکمل پڑھیں۔ اگر کسی شک کی سمجھ نہ آئے تو جلدی نہ کریں، پہلے اس کی اچھی طرح تصدیق کریں۔ اس مہینے جلد بازی میں کیا گیا ایک دستخط بعد میں پریشانی پیدا کر سکتا ہے، جبکہ سوچ سمجھ کر کیا گیا فیصلہ لمبے عرصے تک فائدہ دے سکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں زہرہ کی، کیونکہ زہرہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ ہے اور یہی وہ مقام ہے جہاں اس مہینے آپ کو سب سے زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوگی۔ 1 اگست سال 2026 کے بعد زہرہ سنبلہ میں داخل ہوگا۔ اگرچہ کچھ معاملات میں تخلیقی صلاحیت، سوچ اور منصوبہ بندی بہتر ہوگی، لیکن جذباتی فیصلوں اور غیر ضروری آسائشوں اور فضول خرچی کے حوالے سے احتیاط کرنا ضروری ہوگا۔ یہی وہ وقت ہے جب بہت سے لوگ صرف دل کی بات سن کر ایسے فیصلے کر بیٹھتے ہیں جن پر بعد میں افسوس ہوتا ہے۔ اگر کسی چیز کی واقعی ضرورت نہیں ہے تو صرف خواہش کی وجہ سے پیسہ خرچ نہ کریں، خاص طور پر مہنگی اشیاء، لگژری سامان، غیر ضروری شاپنگ یا صرف دوسروں کو متاثر کرنے کے لیے اخراجات کرنے سے گریز کریں۔ اگر آپ شیئر مارکیٹ، رسکی سرمایہ کاری، شارٹ ٹرم ٹریڈنگ یا کسی ایسے منصوبے میں پیسہ لگانے کا سوچ رہے ہیں جہاں مکمل معلومات موجود نہیں، تو اس مہینے غیر معمولی احتیاط کی ضرورت ہوگی۔ بغیر تحقیق کے سرمایہ کاری کرنے کی بجائے پہلے تمام پہلوؤں کا جائزہ لیں۔ محبت اور ازدواج زندگی کے حوالے سے بھی زہرہ کا اثر نمایاں رہے گا۔ چھوٹی چھوٹی باتوں کو دل پر لگانے، شریک حیات یا قریبی لوگوں میں خامیاں تلاش کرنے یا ضد اختیار کرنے سے تعلقات متاثر ہو سکتے ہیں۔ اس مہینے جتنا زیادہ تحمل، برداشت اور سمجھداری کا مظاہرہ کریں گے، اتنے ہی آسانی سے اختلافات ختم ہوتے جائیں گے۔ اور اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو کسی بھی نئے تعلق میں جلد بازی کی بجائے وقت لے کر فیصلہ کریں۔ اب اگر پورے مہینے کا خلاصہ کیا جائے تو 30 جولائی سے 28 اگست سال 2026 تک کا یہ عرصہ ٹورینز کے لیے مواقع بھی لے کے آ رہا ہے اور ذمہ داریاں بھی۔ 2 اگست کے بعد مالی معاملات میں تبدیلی محسوس کی جا سکتی ہے۔ 1 اگست کے بعد زہرہ کی پوزیشن آپ سے زیادہ سمجھداری کا تقاضا کرے گی، جبکہ 17 اگست کے بعد کئی رکے ہوئے معاملات میں بہتری اور پیش رفت کے امکانات مضبوط ہوتے دکھائی دیتے ہیں۔ اگر آپ اس پورے عرصے میں اپنے اخراجات پر قابو رکھتے ہیں، ہر معاہدہ پڑھ کر کرتے ہیں، غصے میں فیصلے نہیں کرتے، سرمایہ کاری سوچ سمجھ کر کرتے ہیں اور اپنے خاندان اور کام کے درمیان توازن قائم رکھتے ہیں، تو یہ مہینہ آپ کے لیے مالی استحکام، کاروباری بہتری، ملازمت میں مثبت تبدیلی، پراپرٹی کے معاملات میں پیش رفت اور خاندانی سکون کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ آخر میں صرف اتنا یاد رکھیں کہ قسمت مواقع ضرور دیتی ہے، لیکن ان مواقعوں سے فائدہ وہی شخص اٹھاتا ہے جو صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کرے۔ اس لیے اگست کے اس پورے دور میں جذبات کی بجائے عقل، جلد بازی کی بجائے منصوبہ بندی اور فضول خرچی کی بجائے بچت کو ترجیح دیں۔ تو میرے پیارے ٹورینز، اگر ویڈیو آپ کو معلوماتی لگی ہو تو اسے ضرور لائک کریں، اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل بولتے ہاتھ کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کریں، تاکہ آئندہ بھی آپ کے لیے اور تمام بروج کی مستند اور تفصیلی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کو صحت، رزق، کامیابی اور ہر جائز کام میں آسانیاں عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔